अस्सलाम वालेकुम। आपको अपने YouTube चैनल के ऊपर खुश आमदीद कहेंगे। सबसे बड़ी डेवलपमेंट आई है मशरक़ वुस्ता से। आपको मालूम है कि हमने आपको जो आखिरी वीडियो आपसे शेयर की थी जिसमें हमने आपको बताया था कि इराक को लेके और ईरान को लेके पाकिस्तान जो है वो अपनी पॉलिसी तब्दील कर रहा है सऊदी अरब के मुकाबले में। अब उससे आगे बढ़ के ईरान और सऊदी अरब जो हैं वो बराह रास्त एक दूसरे के ऊपर हमला और एक दूसरे से जंग करने के लिए तैयार हो गए हैं। जो बात पहले प्रॉक्सीज के ज़रिए हो रही थी और दीगर चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए, अब ईरान ने सऊदी अरब के ख़िलाफ़ खुलकर लड़ने का फ़ैसला कर लिया है और जनरल इस्माइल क़ानी जो जनरल क़ासिम सुलेमानी के जाननशीन हैं, उन्होंने बड़ा ऐलान किया है और उन्होंने एक बड़ा एतराफ़ कर लिया है। जहाँ तक सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का मामला था, इस हवाले से भी उन्होंने एक तो एतराफ़ करके इनके ऐवानों में हलचल मचा दी है। इस वक्त मोहम्मद बिन सलमान के लिए परेशानी का सामान है कि मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो इस वक्त अपनी इस परेशानी को और शर्मिंदगी को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनके पास इसका कोई हल नहीं है। इसके अलावा जनरल जो इस्माइल क़ानी हैं, उन्होंने कहा है कि इसराइल जितनी मर्जी दीवारें बना ले, जितने मर्जी बाड़ लगा ले, उसने जो जुल्म सितम मुसलमानों के ऊपर किया है, फ़लस्तीन के मुसलमानों के ऊपर, उस हवाले से उसको जवाब देना है और इस सिलसिले में कुछ भी नहीं हो सकता, ना कुछ समझौता होगा और जवाब देना ही पड़ेगा। अब मामला क्या है? अब मामला ये है, आपको मालूम है कि मोहम्मद बिन सलमान ने जैसे ही वली अहद का ओहदा संभाला तो उसने यमन के ख़िलाफ़ एक बाकायदा जंग का आगाज़ कर दिया और कतर का बायकॉट किया। कतर वाली पॉलिसी नाकाम हो गई और कतर के साथ सुलह करनी पड़ी। जिसके बाद अब हुआ क्या है? अब हुआ ये है कि जो यमन के अंदर हौसियों का मामला था, उसके ऊपर भी इतनी बमबारी के बाद, इतनी तवील जंग लड़ने के बाद भी मोहम्मद बिन सलमान के हाथ में कुछ नहीं आ रहा। मोहम्मद बिन सलमान को वो फतह नहीं मिल रही जो वो चाहते थे कि कामयाबी हासिल करके वो दुनिया के सामने अपने आप को कामयाब लीडर के तौर पे साबित करें। लेकिन ईरान उसके सिलसिले में उसके सामने बहुत बड़ी रुकावट है। ईरान ये काम क्यों कर रहा है? ईरान ये समझता है कि इस वक्त जो सऊदी अरब है वो अमेरिका के साथ मिला हुआ है, जो सऊदी अरब है वो इसराइल के साथ इवन ताल्लुकात, जिसकी मिसाल मुत्तहिदा अरब अमारात की है। और इस चीज़ को रोकने के लिए ईरान खुल के सामने आ गया है। यमन हौसियों को लेके हमने देखा कि अमेरिका का रवैया भी बदल रहा है और अमेरिका ये समझता है और जो बाइडन कह चुके हैं कि हम इस जो सऊदी अरब है उसके ऊपर दबाव बढ़ाएंगे और उसको ये जंग रोकनी पड़ेगी। अब ईरान ने एक और मामला कर दिया है। ईरान के जो रहबर आला हैं, उन्होंने कहा है कि जो न्यूक्लियर हथियारों का मामला है, इस हवाले से कोई बात नहीं होगी। आपने हमारे साथ मुआहदा किया था, जो एक डील की थी, हमने वो डील कर ली, आप उस डील से भाग गए हैं, इसलिए अब हमारी तरफ से हाथ खड़े हैं और आपको जवाब है, आपने जो करना करे, हम इस सिलसिले में कुछ नहीं करेंगे। लेकिन उससे बड़ी बात यमन हौसियों को लेकर ये तो बातें होती थी कि वो अकेले कुछ नहीं कर सकते, कोई सपोर्ट उनके पीछे है, कोई मुल्क उनके पीछे है। अब ईरान ने अपने लफ्ज़ों में और अपनी ज़बान के साथ इस बात का एतराफ़ कर लिया है कि वो बिल्कुल हौसियों को सपोर्ट कर रहे हैं और इसके अलावा वो असलहा फराहम कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हम सऊदी अरब को बदमाशी नहीं करने देंगे। इसके अलावा जो इस वक्त यमन के अंदर एक हुकूमत है, जो एक महदूद हुकूमत है, जो पूरे यमन के ऊपर भी उनकी इस वक्त अमलदारी नहीं है, उनके एक वज़ीर ने इस बात का एतराफ़ किया है और उसने कहा है कि जो इस वक्त ईरान जो असलहा सपोर्ट दे रहा है, हमें उसका मालूम है, और हौसी जो इस वक्त हथियारों की नुमाइश कर रहे हैं और जो असलहा इस्तेमाल किया जा रहा है वो सारे का सारा ईरान की जानिब से फराहम करदा है। अब इस सारे मामले को देखते हुए ईरान ने ये बात क्यों की है? यानी ईरान के जनरल इस्माइल क़ानी जो हैं, जो जनरल क़ासिम सुलेमानी की जगह पे ओहदा संभाल चुके हैं, उन्होंने ये क्यों किया है? उनको मालूम है कि अब सऊदी अरब को लेके अमेरिका का रवैया तब्दील हो रहा है और सऊदी अरब खुल के इसराइल को तस्लीम नहीं कर पा रहा, क्योंकि उसके अंदर भी एक मजहबी तबका है और वो मजहबी तबका उसको उस सिलसिले में ये कबूलियत नहीं बख्श रहा, जिसकी वजह से ईरान को लग गया है कि ये बेहतरीन मकाम है, ये बेहतरीन वक्त है और ये बेहतरीन लम्हा है कि हम अब मोहम्मद बिन सलमान को काउंटर करें। और
اور اس کی وجہ کیا ہے؟ محمد بن سلمان کو لے کے جو امریکہ کی رپورٹ آئی، جمال خشوگی جو صحافی تھے اس کے اوپر بھی دباؤ آیا ہے، اور امریکہ یہ چاہتا ہے کہ محمد بن سلمان سے اس بات کا جواب لیا جائے۔ اسی جواب کی بنیاد کے اوپر اب ایران نے بھی فیصلہ کر لیا ہے کہ اب کھل کے کھیلا جائے، اور جنرل اسماعیل قانی نے یہ بات نہ صرف تسلیم کی ہے کہ ہم ان کو اسلحہ فراہم کر رہے ہیں، ہم ان کی حمایت کر رہے ہیں اور ان کے اس کاز کے ساتھ ہیں۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ سعودی عرب کے اندر جو تیل کی تنصیبات ہیں اس کے اوپر ڈرون اٹیکس کیے گئے ہیں۔ آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ حتیٰ کہ ریاض اور جدہ تک میزائل حملے کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور ظاہری بات ہے، یہ ہم سب کو معلوم ہے کہ حوثیوں کی ایک ملیشیا تو ہے لیکن وہ اس طرح کی کوئی پراپر فورس نہیں ہے۔ لیکن جو پاسداران انقلاب کے سربراہ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے اس مقصد کا حصہ ہے جو ہم چاہتے ہیں کہ بین الاقوامی سطح کے اوپر جو اس وقت سعودی عرب مسلمانوں کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے، جو مسلمانوں کے خلاف سازش کر رہا ہے۔ سازش کا اس کا کیا مطلب ہے؟ کیونکہ ایران کا سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ ایران کا سب سے بڑا دشمن اسرائیل ہے، اور اس سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات اور سارے ممالک اس وقت اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں، اس کے ساتھ تعلقات بنا رہے ہیں۔ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ایران کو روکنا چاہتے ہیں، لیکن ایران کیا کر رہا ہے؟ ایران نے یہ کام کیا ہے کہ اس نے انہی ممالک کے ساتھ، اور پاکستان کی بڑی دلچسپ انٹری ہے سارے کھیل کے اندر۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ عراق کو لے کے پاکستان نے جو 3 جہازوں کا فیصلہ کیا ہے وہ یقینی طور پہ مستقبل کے اوپر بڑے گہرے اثرات چھوڑے گا۔ 1 جہاز پہنچ گیا ہے، 2 جہاز ابھی جانے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر پاکستان جو ہے اس پورے کھیل کے اندر بڑا اہم کھلاڑی ہے، کیونکہ پاکستان اور ایران ہمسایہ ممالک ہیں، اور ایران کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ سی پیک کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور انڈیا ایران سے بھاگ رہا ہے۔ اسی کو دیکھتے ہوئے ایران کو، کیونکہ سعودی عرب اور ترکی کے تعلقات کو بھی آپ کو معلوم ہے کہ وہ کتنے کشیدہ ہیں، دونوں ایک دوسرے کو سخت ناپسند کرتے ہیں۔ تو اب ذرا ایک امیجن ایک چیز کیجئے، پاکستان، ایران، ترکی، ملائیشیا، یہ سارے ممالک اور ان کا ایک ایسا بلاک جس کی بنیاد کے اوپر ایران کو لے کے یا اسرائیل کو لے کے جو چیزیں ہیں وہ کس قدر دلچسپ ہو جائیں گی کہ پاکستان جو ہے وہ سارے کھیل کے اندر یہ کرے گا کہ یہ اہم جو معاملہ ہے وہ ہم سپورٹ کریں گے کس کو؟ ایران کو۔ ایران کو سپورٹ کرنے کا مطلب ہوگا کہ ہم بھی جو اسرائیل ہے اس کے خلاف اس جنگ کا حصہ ہوں گے، اور پاکستان کسی طریقے سے بھی اسرائیل کی سپورٹ نہیں کر سکتے، اور پاکستان کی حکومت کہہ چکی ہے ہم تسلیم نہیں کر سکتے۔ تو اب جنرل اسماعیل قانی کی اس بڑی پیش رفت کے بعد، اس بڑے اعتراف کے بعد، اب محمد بن سلمان کے اوپر دباؤ آ گیا ہے۔ دباؤ اس طرح سے آ گیا ہے کہ وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ ہم حوثیوں کو ہرائیں گے، تو ابھی تک ہرا نہیں سکا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران نے ابھی تک سعودی عرب کے اوپر جو دباؤ کا سلسلہ تھا وہ برقرار رکھا ہوا ہے، اور ابھی تک ایران سعودی عرب سے بڑے کھلاڑی کے طور پہ سامنے آیا ہے، اور جو دباؤ ہے اس نے برقرار رکھا ہے۔ یعنی اگر یمن کے جو باغی ہیں یا حوثی، جو مرضی آپ ان کو کہنا چاہیں کیونکہ وہ تو اپنے آپ کو باغی نہیں کہتے، تو اگر وہ ابھی تک شکست سے دوچار نہیں ہوئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب ابھی تک ایران کو ہرا نہیں سکا، اور سعودی عرب کے اوپر یہ پریشر بڑھتا جائے گا۔ ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔